बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। चले हैं इमरान खान का मुकाबला करने और इमरान खान को माइनस करने। और इमरान खान तो दूर की बात है, इमरान खान का एक कारकुन जिसके ऊपर इमरान खान का हाथ है वो काबू में नहीं आ रहा, और लग ये रहा है कि उसका खौफ सब पे तारी है, और वो है शेर अफजल मरवत। पिछले 24 घंटों में उसकी गिरफ्तारी की खबर 2 बार आ चुकी है। कल चकदरा के मकाम के ऊपर खबर यह आई कि गिरफ्तार कर लिया गया है। उसके बाद जो अवाम है उन्हें धरना दे दिया और उनका जी तमाम रास्ते बंद होंगे, और ये रास्ते तब ही खुलेंगे जब शेर अफजल मरवत जो है उनकी रिहाई होगी। उसके बाद शेर अफजल मरवत की रिहाई हो गई और वो बाजोड़ पहुंच गए, और आज बाजोड़ के अंदर उन्होंने भरपूर वर्कर्स कन्वेंशन किया। मैं आपको उस वर्कर्स कन्वेंशन की कामयाबी की सिर्फ एक वो बता देता हूं पैरामीटर या पैमाना, आप उससे खुद तय कर लीजिएगा। आज मरियम नवाज ने भी एक कन्वेंशन किया है और बिलावल जरदारी ने भी किया। आप इन दोनों इत्तेहादी जमातों नून लीग और पीपल्स पार्टी के कन्वेंशन के लोगों को मिला लीजिए और उसके मुकाबले में जो शेर अफजल मरवत हैं उनका देख लीजिएगा, तो आपको जवाब मिल जाएगा कि इन दोनों में फर्क क्या है। अब खबर यह आई कि जैसे ही शेर अफजल मरवत ने वहां पे वर्कर्स कन्वेंशन खत्म किया तो वो वहां से निकले हैं, तो जो पुलिस है वो पुलिस के हत्थे चढ़ गए हैं, और तकरीबन 200 से 300 जो पुलिस एहलकार है वो शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करने पहुंचे हैं। और उसमें मैं आपको ये बताऊं कि शेर अफजल मरवत के अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से लिखा गया है, पुलिस इज इन डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन विद शेर अफजल मरवत, इज टॉर्चरिंग वर्कर्स एंड ट्राइंग टू अबडक्ट शेर अफजल मरवत, वेरी बिग रेजिस्टेंस गोइंग ऑन। उनके मुताबिक इस वक्त झगड़ा हो रहा है शेर अफजल मरवत और पुलिस का, और कारकुनों पर तशद्दुद किया जा रहा है और शेर अफजल मरवत को अगवा करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन लोग भरपूर मज़ाहमत जो है वो कर रहे हैं। तो अब वहां पे एक बार फिर जो पुलिस है उसने एक भारी नफरी के साथ, कोई कम नंबर के साथ नहीं, एक बड़ी तादाद के साथ उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की है। लेकिन मसला ये है कि वहां पे एक तो लोगों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो शेर अफजल मरवत के साथ होती है, और दूसरा लोग चार्ज हैं, तीसरा लोगों में वैसे ही गुस्सा और है कि जिस तरीके से तहरीक इंसाफ और उनके लीडरशिप या कारकुनान के साथ सलूक किया जा रहा है। तो आज एक बार फिर जो है वो शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करने जो पहुंची पुलिस है, तो वो अब तक मालूम पड़ा है कि उनको खाली हाथ ही वापस लौटना पड़ा है, और लोगों ने न सिर्फ भरपूर मज़ाहमत की है बल्कि लोगों ने शेर अफजल मरवत को पुलिस के पास नहीं जाने दिया और उन्होंने निकाल के शेर अफजल मरवत को वहां से रवाना कर दिया। अभी तक की इत्तलात के मुताबिक तो यही है, उनको गिरफ्तार वो नहीं हुए, लेकिन आगे चल के कोई और तमाशा लगता है तो वो बिल्कुल अलग मामला है। तो आज ये तो हो गया शेर अफजल मरवत वाला मामला। दूसरा, नवाज शरीफ की भी क्या ही किस्मत है कि एक जानिब ऊपर से हुक्म आता है कि जनाब वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट करें, तो शहबाज शरीफ जहांगीर तरीन की मुलाकात हो जाती है, फिर अगले दिन मजीद रहनुमाओं को भेजा जाता है, आज कमेटी भी बना दी गई है, फिर कोई कहता नहीं सीट एडजस्टमेंट नहीं हुई। लेकिन जाहिर है जहां से हुक्म आया है वहां आप जवाब कैसे दे सकते हैं। फिर बलूचिस्तान अवामी पार्टी वाला मसला भी है। आज नवाज शरीफ की बच्चे के हाथों जो हुई है, मेरे ख्याल से समझ नहीं आई नवाज शरीफ के पल्ले क्या रह गया। अब आप कहेंगे मैं क्या बात कर रहा हूं। नवाज शरीफ की उम्र या नवाज शरीफ जो है उनका हिसाब देख लें, और उनके मुकाबले में बिलावल जरदारी। अब आज बिलावल जरदारी ने, गो के वो इत्तेहादी हैं, ये दोनों एक ही सिक्के के 2 रुख हैं, लेकिन जाहिर है कि दोनों एक दूसरे के जब मफादात को नुकसान पहुंचता है तो वो फिर बोलते भी हैं। अब क्या खबर है? खबर ये है कि आज एक बार फिर तीमर गिरा के अंदर जब वो खिताब कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि देखें, नवाज शरीफ को आपने 1990 के अंदर, 1997 के अंदर और 2013 के अंदर अक्सरियत दिलवाई है, और आप हर बार लेके आए, वो हर बार आपसे लड़ पड़े हैं, और अब भी नवाज शरीफ लड़ेगा। उन्होंने कहा कि जो 3 बार वजीर आजम बन के कुछ नहीं कर सका, वो चौथी बार कौन सा तीर मार लेगा।
بات تو بالکل درست اور جائز ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ نواز شریف جن سے اکثریت مانگ رہے ہیں، لوگوں سے نہیں مانگ رہے، کہیں اور سے مانگ رہے ہیں، آپ سب جانتے ہیں ان کا نواز شریف جن سے اکثریت مانگ رہے ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم کہاں سے دیں۔ پھر بلاول نے ایک اور تاک کا نشانہ لیا، کہا کہ نواز شریف 3 بار سلیکٹ ہوئے ہیں، ایک بار تو الیکٹ ہو جائیں، یعنی ایک بار تو عوام کے ووٹوں سے بھی وزیر اعظم بن جائیں، یا ہمیشہ آپ نے یہی کرنا ہے کہ وہ پچھلے دروازے سے آنا ہے، آپ بڑکے ماریں گے، چھوٹا بھائی وہاں جا کے پاؤں پکڑے گا، ڈگیوں میں جائے گا اور ڈیلے مارے گا، اور پھر آپ کہیں گے کہ جناب دیکھا ہم نے ایون وہ پھر وہ کہتے ہیں جناب کہ دیکھیں جی ہمارے اوپر تو ایک دھیلے کا بھی وہ پیسہ ثابت نہیں ہوا، یہ آپ کہتے ہیں تو مان لیتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں، آج بلاول نے کہا کہ وہ کہتے تھے کہ مجھے کیوں نکالا، یہ کہتے کہتے لندن کے ایون فیلڈ میں پہنچ گئے۔ ان کا نواز شریف نے جو 3 بار کیا اب بھی وہی کرے گا، اس سے الگ کیا کر کے دکھا سکتا ہے؟ چلیں یہ بالکل ان کے اپنے گھر کے جو افراد ہیں یا ان کے اتحادی ہیں وہ بات کر رہے ہیں۔ اب نواز شریف کی ایک چھوٹا سا ان کا بچہ ہی آتا ہے نا، تو کیا عزت رہ گئی ہے، کیا پلے بچا۔ آگے چلتے ہیں۔ کل نوشہرہ کے اندر جو پرویز خٹک کا ہوم گراؤنڈ ہے شیل افضل مروت، وہاں پہ بھی کل پہنچے تھے، اور وہاں پہ پہنچنے کے بعد انہوں نے وہاں پہ بھی ورکرز کنونشن کیا، اور بھرپور ورکرز کنونشن کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ایک تو یہ تفریق کرنا، یہ فیصلہ کرنا مشکل ہو گیا ہے کہ آج والا کنونشن بڑا تھا، کل والا کنونشن بڑا تھا یا پرسوں والا بڑا تھا۔ کل نوشہرہ میں کوئی شک نہیں ہے کہ پرویز خٹک کے گھر میں بہت بڑا ان کا ایک کنونشن تھا۔ اس کے بعد اب اس کا اثرات تو آنے ہیں، تو خٹک صاحب جو مرضی دعوے کرتے رہیں، ان کے آج چیخیں جو ہیں وہ بھرپور سنائی دے رہی ہیں۔ اب آپ کہیں گے کیسے، اور ذرا غرور بھی ہے، حالانکہ وہ الزام لگاتے ہیں جی عمران خان میں بڑا غرور آ گیا تھا۔ اب وہ سین یہ ہے کہ انہوں نے آج پریس کانفرنس کی کہ کہا خٹک کا صفایا کرنا اتنا آسان نہیں ہے، 40 سال سے سیاست کر رہا ہوں۔ پرویز خٹک ہوں یا باقی لوگ ہوں، آپ سے پہلے بھی بہت سارے لوگ تھے، وہ یہی سمجھتے تھے کہ ہمارا صفایا کرنا آسان نہیں ہے۔ آج وہ اپنی یونین کونسل کا الیکشن بھی نہیں جیت سکتے۔ یہ عوام ہوتے ہیں جو آپ کو سر آنکھوں میں بٹھاتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ میرے غبارے میں بہت ہوا بھری گئی ہے، اور وہ عوام ہی ہوتے ہیں جو بھری ہوئی ہوا کو نکال لیتے ہیں۔ تو یہ غلط فہمیاں ہوتی ہیں، ظاہر ہے جب آپ کو اقتدار ملے، عوام کے سر کے اوپر آپ جائیں، موجیں کریں، تو یہ محسوس ہوتا ہے۔ چلیے یہ ابھی یہ گھوڑا اور یہ میدان کوئی لمبی چوڑی بات نہیں ہے۔ تو پرویز خٹک نے کہا جی نوشہرہ کی جو 7 نشستیں ہیں وہ جیت کے دکھاؤں گا، بالکل جیت کے دکھانی چاہیے۔ اور اگر آپ کا صفایا آسان نہیں ہے، اس وقت آپ کو مکمل سپورٹ ہے، پولیس کے پروٹوکول کے اندر آپ کنونشنز کرنے جاتے ہیں، پولیس کے تھانوں سے لوگ آپ کے پارٹی میں شمولیت کے لیے پہنچ جاتے ہیں، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن اگر اس سب کے باوجود بھی لوگوں نے آپ کو مسترد کر دیا اور لوگوں نے آپ کو قبولیت نہ دی، تو آپ کیا کر لیں گے؟ آپ کا وزن، آپ کا قد وہ عمران خان کے ساتھ تھا، آپ عمران خان سے الگ ہوئے ہیں۔ آپ کہتے ہیں جی میں عمران خان کو بتاؤں گا، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، آپ کو ضرور بتانا چاہیے۔ دوسری جانب صورتحال یہ ہے کہ وہ جو پرویز خٹک کہتے ہیں، ایون پرویز خٹک کے اوپر بہت سارے الزامات ہیں، تحریک انصاف کے لوگ کہتے ہیں جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں وہ پرویز خٹک کے مطالبے کے اوپر ہو رہی ہیں، چونکہ جس طرح ادھر پنجاب کے اندر میاں صاحب چاہتے ہیں کہ ان کے لیے جو راستہ ہے وہ صاف کیا جائے، تو وہی صورتحال یہاں پہ ہے۔ اب اسد کیسر کو گملے توڑنے کے کیس کے اندر ضمانت ملی ہے، تو سوابی پولیس نے ان کو 3 MPO کے تحت دوبارہ گرفتار کر لیا ہے، اور ان کی وہ نظر بندی ہے اس سارے معاملے کے اندر۔ اب بتائیں ایسے میں پھر کیا مقابلہ ہونا ہے؟ یہ تو یک طرفہ میچ ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔